आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई फॉर इस्लाम देखने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ सामीन को मोहब्बतों भरा सलाम। दोस्तों, कुर्बे क़यामत की 10 बड़ी अलामात में से एक अलामत दज्जाल का ज़ाहिर होना भी है। दज्जाल का फितना तारीख़ इंसानी की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक तमाम फितनों से बड़ा और ख़तरनाक फितना है, जिसकी बड़ाई और शिद्दत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर नबी ने अपनी कौम को दज्जाल के फितने से डराया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस फितने से बड़ा फितना ना तो आया है और ना ही आएगा, जो इस ज़मीन पर रहने वाले अहले ईमान के लिए किसी बड़े इम्तिहान से कम ना होगा। दोस्तों, औरतें दज्जाल के फितने का बड़ा निशाना बनेंगी। दज्जाल से हम बिस्तरी करने वाली औरतें कौन होंगी और उनकी पहचान कैसे की जा सकती है, ये जानने के लिए वीडियो आखिर तक देखें। आगे चलने से पहले गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली सब वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। दोस्तों, पहले हम आपको अहादीस की रोशनी में दज्जाल के बारे में बताते चलें। दज्जाल के मानी है बहुत ज़्यादा झूठा शख्स, क्योंकि दज्जाल भी हक के साथ बातिल को मिलाकर झूठ बोलेगा, इसलिए उसे दज्जाल कहा गया है। ये अवलन खुद को मुसलमान जाहिर करेगा और लोगों को भलाई की तरफ बुलाएगा, लेकिन फिर नबूवत का और आखिर में खुदा होने का दावा करेगा। हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको एक लंबा खुतबा दिया और तकरीर में दज्जाल का हाल बयान फरमाया। आपने फरमाया, जब से अल्लाह ने ज़मीन पर इंसान को भेजा है, उसके बाद से अब तक अल्लाह ने ज़मीन पर दज्जाल से बड़ा फितना पैदा नहीं फरमाया। तमाम अंबिया अपनी उम्मत को दज्जाल से खौफ दिलाते रही हैं, क्योंकि तमाम अंबिया के आखिर में मैं हूँ और तुम ही आखिरी उम्मत हो, इसलिए दज्जाल तुम में ही पैदा होगा। अगर वो मेरी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो जाता तो मैं तुम सब की जानिब से उसका मुकाबला कर लेता, लेकिन चूंकि वो मेरे बाद जाहिर होगा, इसलिए हर शख्स अपने नफ्स की जानिब से अपना बचाव कर लेगा। अल्लाह ताला मेरी जानिब से उसका मुहाफिज होगा। मजीद फरमाया कि सुनो, दज्जाल शाम और इराक के माबैन मकाम हल्ला से जाहिर होगा और अपने दाएं और बाएं पाए जाने वाले मुल्कों में फसाद बर्पा कर देगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अल्लाह के बंदो, ईमान पर कायम रहना। मैं तुमको उसकी वो हालत बयान करता हूँ जो तुम्हें किसी ने नहीं बताई। पहले वो नबुव्वत का दावा करेगा, फिर कहेगा कि मैं खुदा हूँ। हम मरने से पहले खुदा को नहीं देख सकते, तो दज्जाल कैसा खुदा हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल काना होगा और तुम्हारा खुदा काना नहीं, और उसकी पेशानी पर काफ फार रा यानी कि कुफ्र लिखा होगा, जिसे हर मोमिन आलिम हो या जाहिल सब पढ़ लेंगे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दज्जाल वीराने से गुजरेगा तो उसे हुक्म देगा कि अपने खजाने निकाल। खजाने उसकी ऐसे इत्तबा करेंगे जैसे शहद की मक्खियां अपने मालिक की इत्तबा करती हैं। उसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होंगे, लेकिन हकीकत में वो जन्नत दोज़ख होगी और दोज़ख दर हकीकत जन्नत होगी। जो शख्स उसकी दोज़ख में डाला जाएगा, उसे चाहिए कि वह सूरह कहफ की इब्तिदाई आयात पढ़े, तो दोज़ख उसके लिए ऐसा ही बाग बन जाएगा जैसा कि आग इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर गुलजार हुई थी। रिवायात के मुताबिक उसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक शख्स को मार कर चीर कर 2 टुकड़े कर देगा और फिर कहेगा कि देखो, अब मैं इस बंदे को मिलाता हूँ, तो क्या इसके बाद भी तुम लोग किसी और खुदा को मानोगे? अल्लाह ताला उस दज्जाल का फितना पूरा करने के लिए उस शख्स को दोबारा जिंदा कर देगा। फिर दज्जाल उससे पूछेगा कि तेरा रब कौन है? वो शख्स कहेगा कि मेरा रब अल्लाह है और तू खुदा का दुश्मन दज्जाल है। खुदा की कसम, अब तो मुझे तेरे दज्जाल होने पर यकीन हो गया है। दज्जाल का एक फितना ये भी होगा कि दज्जाल आसमान को हुक्म देगा तो वो बारिश बरसाएगा, और जमीन को हुक्म देगा तो जमीन सब्जा उगाएगी। उस दिन जानवर खूब मोटे होंगे और उनके थन दूध से लबरेज होंगे। सिवाय मक्का और मदीना के कोई खित्ता ज़मीन ऐसा न होगा जहां दज्जाल न पहुंचा होगा। मक्का और मदीना में दाखिल होने की कोशिश करने पर फरिश्ते उसे नंगी तलवारों से रोकेंगे
جہاں تک تعلق اس بات کا ہے کہ عورتیں دجال کے فتنے کا سب سے زیادہ شکار ہوں گی، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ دجال قوم یہود میں سے ہوگا، جس کی پیروکار عورتیں اور یہودی ہی ہوں گے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ دجالی فتنے کا شکار زیادہ تر خواتین ہی ہوں گی۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کٹر یہودی عورتیں دجال سے ناجائز تعلقات بنانے کی بھی کوشش کریں گی اور اس کے کڑیل جسم کو اپنانے کے لیے ان یہودی عورتوں میں جنگ چھڑ جائے گی، اور یہ عورتیں دجال کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے طرح طرح کے ہتھ کنڈے اپنائیں گی۔ مختلف احادیث میں دجال کا حلیہ بتایا گیا ہے۔ ان تمام کو سامنے رکھنے سے دجال کا جو حلیہ سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ دجال ایک جوان مرد ہوگا، دراز قد اور ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اور کانی آنکھ ایسی ہوگی جیسے پھولا ہوا انگور ہو، جبکہ اس کی ایک آنکھ خون آلود ہوگی۔ اس کا سینہ چوڑا اور ذرا سا اندر کی طرف دھسا ہوا ہوگا۔ دجال کی پیشانی چوڑی ہوگی اور دونوں آنکھوں کے درمیان کاف فا را لکھا ہوگا، جسے ہر مسلمان پڑھ سکے گا، چاہے اسے پڑھنا آتا ہو یا نہ آتا ہو۔ اس کے بال گھنگریالے ہوں گے۔ اس کی جوانی کو دیکھ کر زیادہ تر عورتیں اس کی دیوانی ہو جائیں گی۔ اس کی سواری میں ایک بڑا گدھا ہوگا۔ اس کا ظہور شام اور عراق کے درمیان ہوگا اور وہ وہاں رسالت کا دعویٰ کرے گا۔ اس کے بعد وہ اصفہان چلا جائے گا، جہاں اس کے ہمراہ 70,000 یہودی ہوں گے، اور یہیں سے خدائی کا دعویٰ کر کے چاروں طرف فساد برپا کر دے گا۔ زمین کے مختلف مقامات کا گشت کر کے لوگوں سے خود کو خدا کہلوائے گا۔ اللہ تعالیٰ لوگوں کی آزمائش کے لیے اس سے بڑے بڑے عجیب کام ظاہر کروائے گا، جس کی پہچان صرف اہل ایمان ہی کر سکتے ہیں۔ اس کے پاس ایک آگ ہوگی جو کہ وہ دوزخ سے تعبیر کرے گا، اور ایک باغ ہوگا جس کو وہ جنت کا نام دے گا، جو مخالفین کو آگ میں جبکہ موافقین کو یعنی دوستوں کو جنت میں ڈالے گا۔ اس کے پاس کھانے پینے کی چیزوں کا ایک بڑا ذخیرہ ہوگا، جس کو چاہے گا دے گا، اور جو اس کا مخالف ہوگا اس کو ان مذکورہ چیزوں سے محروم کرے گا۔ اس طرح کی بہت سی سزائیں مسلمانوں کو دے گا، لیکن اللہ کے فضل سے اللہ کی تسبیح مسلمانوں کو کھانے کا کام دے گی۔ روایات میں بتایا گیا ہے کہ دجال کے ظہور سے 2 سال قبل قحط رہ چکا ہوگا، اور تیسرے سال دوران قحط ہی اس کا ظہور ہوگا۔ زمین میں دفن خزانے اس کے حکم سے اس کے ہو جائیں گے، اور وہ بعض آدمیوں سے کہے گا کہ میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر سکتا ہوں، اس لیے تم میری قدرت دیکھ کر میری خدائی کا یقین کر لو۔ وہ اسی حالت میں بہت سے ممالک سے گزرے گا، یہاں تک کہ وہ یمن پہنچے گا، جہاں بہت سے بددین لوگ اس کا ساتھ دینے کے لیے راضی ہو جائیں گے۔ وہاں سے واپس ہو کر وہ مکہ مکرمہ کے پاس مقیم ہو جائے گا۔ وہ مکہ اور مدینہ میں داخل ہونے کی کوشش کرے گا، مگر محافظ فرشتوں کی وجہ سے داخل نہ ہو سکے گا۔ اس کے علاوہ مدینہ میں 3 خوفناک زلزلے آئیں گے، جس کے بعد وہاں رہنے والے بد عقیدہ لوگ ڈر کی وجہ سے شہر سے نکل کر دجال کے پھندے میں جا پھنسیں گے۔ مدینہ سے دجال شام کی طرف روانہ ہو جائے گا۔ اس کے پہنچنے سے قبل حضرت امام مہدی علیہ السلام دمشق پہنچ چکے ہوں گے، اور دجال کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کے لیے فوج کو ترتیب دے دیں گے۔ ایک دن لوگ نماز میں مصروف ہوں گے کہ اس دوران حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے ساتھ دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی مینار پر اتریں گے اور امام مہدی سے ملاقات کریں گے۔ یوں حق و باطل میں ایک خونریز جنگ شروع ہو جائے گی اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوگی۔ اسی جنگ کے دوران دجال کو بیت المقدس کے قریب قتل کر دیا جائے گا، اور اس کی لاش کو وہاں موجود ایک کنویں میں لٹکا دیا جائے گا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہر قسم کے دجالی فتنے سے محفوظ فرما کر نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ آنے والی سب ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔